पैगाम आप देना चाह रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, आज दारुल उलूम सवाउस सबील का सालाना इनामी जलसा और इसी तरह तौसीए मस्जिद से मुताल्लिक़ मुनाकिद हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह, लोग कसीर तादाद में ज़ौक़ शौक़ से क्यालनूर और क्यालनूर के अतराफ़ व अकनाफ से बहुत से लोग तशरीफ़ ले आए। बड़े बड़े ज़ौक़ शौक़ के साथ अब तक भी बैठे हुए थे। ये बहुत ही खुशी की बात है। तकरीबन ये लोग 10 बजे से बैठे हुए हैं और अब 3:30 बज रहे हैं। माशाअल्लाह पूरी यकसुई के साथ तशरीफ़ रखते थे। हज़रात उलमा के बयानात हुए और यहाँ के तलबा को इनामात अता किए गए। जिन्होंने कुरान पाक पढ़ा, नाज़िरा कुरान पाक ख़त्म किया, उन तमाम तलबा को इनामात अता किए गए। देखिए, ये सब इनामात जो दिए जाते हैं वो तशवीक़ के लिए, तरग़ीब के लिए दिए जाते हैं। तो इसकी वजह से बच्चों के अंदर एक ज़ौक़ पैदा होता है, एक शौक़ पैदा होता है। तो इस बिना पर आले मदरसा और हर मदरसे वाले इस बात की कोशिश करते हैं कि तलबा के अंदर एक ज़ौक़ पैदा हो और उसके लिए इनामात अता किए जाते हैं। और ये इनामात खुदा की तरफ से भी मुतय्यन है। खुदा भी अपने बंदों को इनामात से नवाजता है। तो मदरसे दारुल सवाउस सबील कई सालों से माशाअल्लाह ये दीन की और इल्म दीन की खिदमत अंजाम दे रहा है, जिसकी बुनियाद हमारे बड़े हज़रत बानी दारुल उलूम सबीलुर रशाद ने रखी थी। और बराबर यहाँ के लोग सबीलुर रशाद से और दूसरे उलमा से मुताल्लिक़ हैं। जब तक के इल्म दीन और इल्म कुरान और इल्म हदीस लोगों के सामने नहीं आता, उम्मत के सामने, तो उस वक्त तक दीन समझ में नहीं आता। लोगों को अगर दीन समझना है, अल्लाह के रसूल को अगर समझना है, उनके अहकामात और उनकी तालीमात और हिदायत को समझना है, तो ये बहुत ही ज़रूरी है। इल्म दीन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जब ही आदमी पक्का और सच्चा मुसलमान और मोमिन बनकर ज़िंदगी गुजारता है। इसीलिए ये दीनी मदारिस के बारे में कहते हैं कि इल्म के किले हैं और इस तरह यहाँ दीन की हिफाजत होती है। लोग कुछ भी कहें, दुश्मनान इस्लाम दीनी मदारिस के बारे में कहते हैं कि यहाँ दहशत सिखाई जाती है और फिर यहाँ जुल्म व सितम सिखाया जाता है वगैरह वगैरह क्या क्या कहते हैं। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है हरगिज़, बल्कि यहाँ तो अमन और चैन सुकून सिखाया जाता है बच्चों को। जो भी यहाँ से पढ़कर निकलते हैं तो वह दीन के दाई बनकर निकलते हैं। वो जालिम और फिर दूसरों पर ज़्यादती करने वाले बनकर नहीं निकलते। मगर मैं कहूँ तो ज़्यादती नहीं होगी कि दूसरे जो स्कूल्स हैं वहाँ मुमकिन है कि कुछ इस किस्म के लड़के पैदा हों, लेकिन दीनी मदरसे में हरगिज़ कोई ऐसा आज तक पैदा नहीं हुआ, इसके क़यामत तक इसके बाद नहीं पैदा होंगे। तो इसलिए ऐसे दीनी मदारिस का क़याम बहुत ही लाजिम और ज़रूरी है। और बहरहाल ये तमाम बातें बहुत ही तफसील से सामने आई हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दारुल मदरसे सवाउस सबील की हिफाजत फरमाए और इसकी तमाम हाजात को, ज़रूरियात को पूरा फरमाए और यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा तलबा आएँ और फिर कसब फैज़ फरमाए और इल्म दीन हासिल करें। और मस्जिद की तोसी भी और अमल में आ रही है, तो लोग यहाँ कसीर तादाद में लोग आएंगे, अल्लाह की इबादत करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन तमाम अमाल को कबूल फरमाए, खैर व बरकत का सबब बनाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नाम है दारुल उलूम सवाउस सबील अरबिक कॉलेज। ये 1981 में क़ायम हुआ है। इस मकसद व खुलूस के साथ ये क़ायम हुआ है। इसकी वजह क्या है? बच्चे दीन की तालीम में भी आनस्ता हो, दुनिया में भी कामयाब हो। यहाँ पर इंग्लिश भी पढ़ाई जाती है, कंप्यूटर भी पढ़ाया जाता है, कुरान का हिफ्ज़ भी कराया जाता है। यहाँ पर इंशाल्लाह ICSE के स्कूल भी खोली जाएगी और ITA का भी इंशाल्लाह रमज़ान के बाद इंतज़ाम रहेगा। लॉकडाउन से पहले 150 थे, अभी फ़िलहाल 40 तलबा हैं।
اور پیرنٹس سے اور یہاں کے لوگوں سے کیا اپیل ہے آپ؟ یہ لوگوں کی گاؤں والے چاہتے ہیں کہ یہاں پہ دونوں تعلیم ہو، ایسی تعلیم ہو تاکہ بچے IAS IPS ڈاکٹر انجینئر بنے. اسی کے خاطر ہم سوچتے ہیں کہ ولیجز کے اندر سارے بچے بسز کا انتظام کریں گے، یہاں آ کر اسکول بھی پڑھیں گے، حفظ بھی کریں گے، اور انشاءاللہ نیٹ CET کوچنگ میں پاس ہو کر IPS KS ایگزام لکھیں گے. دنیائی تعلیم بھی ہوگی یا کنڑا دوسری لینگویج کی تعلیم بھی بتائیے؟ کنڑا کی بھی ہوگی، کمپیوٹر کا بھی ہوگا، انگلش کی بھی ہوگی. حفظ کے اسٹوڈنٹس کے لیے ان کو NIOS ایگزام لکھائیں گے. اس سال سے LKG UKG نرسری کی تعلیم ہوگی CBSE کے تحت. ابھی فی الحال ہم جو حفظ کرا رہے ہیں بچوں کو ہر چیز فری ہے، کھانا، رہنا، فیس، اکوموڈیشن سب فری ہے، یہ کمیٹی والوں کی طرف سے. یہاں بچہ داخلہ لینا تو کہاں کانٹیکٹ کرے، کس ایڈریس پہ کیا؟ بچے اگر داخلہ لینا ہے تو ویب سائٹ ہے www.dussact.com، اور پیپر میں بھی اشتہارات آتے ہیں تاکہ لوگوں کو معلوم ہو، اس کا فائدہ اٹھائیں. ہم چاہتے ہیں کہ خریے والے لوگ، ولیجز والے لوگ آئیں، اس کا فائدہ اٹھائیں. تو ابھی داخلوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے، نئے داخلے لے رہے ہیں؟ نئے داخلے لے رہے ہیں ہم لوگ، اسٹرکٹلی کرے ہیں کہ اونلی فار لوکل کرناٹکا اسٹوڈنٹس کے لیے. پورا مفت ہے، فری؟ یہ سب چیز مفت ہے. ہاں، تو آخر میں کیا ایک پیغام آپ دینا چاہ رہے ہیں اس ادارے کے ذریعے؟ ہم یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں، مدرسوں کے اندر دونوں تعلیم ہونا ہے، انگریزی کی بھی تعلیم ہونا ہے، ہائی سٹینڈرڈ ہائی کوالٹی ایجوکیشن ہونا چاہیے، اور اسی کے ساتھ ساتھ حفظ بھی پڑھے بچے، دین بھی آراستہ ہو، دنیا میں بھی آراستہ ہو. آئندہ کا منصوبہ کیا ہے یہاں پر؟ تعمیراتی کام ہو رہا ہے. ہم یہاں پر جو ہے ایک 5 اسٹار ٹائپ ICSE سلیبس میں اسکول کھولنے کا ارادہ ہے. ITA کا پرمیشن کے لیے ڈالے ہیں. یہ بچے SLC کے بعد ITA پڑھیں گے. آپ کا پورا نام؟ ڈاکٹر محمد عمران، سیکریٹری ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محبوب پاشا PA to جوائنٹ کمشنر آف پولیس بنگلور سٹی کا میں کام کر رہا ہوں. میری خواہش ہے، تمنا ہے کہ ہر مسلمان کے بچیاں دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیا کی تعلیم بھی کریں، کیونکہ آج دنیا کے اندر تعلیم ایک بیک بون ہے، اور دینی اور دنیا کی تعلیم 2 faces آف اے کائن، ایک سکے کے 2 پہلو ہیں. اس لیے ہر ماں باپ کو میری گزارش ہے ادب کے ساتھ کہ اپنے بچوں کو کسی بھی کالج سکولز میں بھیجیں، مگر دینی تعلیم پہلے دیں، تاکہ وہ اپنے بچپن میں بڑے ہو کے ایک انسانیت، ایک بیسٹ کیریکٹر بنے، ایک رول ماڈل بنے دوسروں کے لیے بھی. دوسری تعلیم بھی ضروری ہے، اور کیسے ان کو بچوں کو آگے لانا چاہیے؟ اچھا، کس شعبے میں کمی ہے، کہاں نمائندگی نہیں ہے، خاص طور پر گورنمنٹ شعبے میں، گورنمنٹ سیکٹر میں؟ ہمارے بچے PUC کے بعد، ڈگری کے بعد، یا انجینئر یا گریجویٹ کے بعد زیادہ کمپٹیشنس بک پڑھ کر، جو KPSC ہے، اور ہمارے کرناٹکا اسٹیٹ پولیس میں بھی، پولیس ڈپارٹمنٹ میں PCs اور سب انسپیکٹر کا پوسٹ بھی ہے، اسے سے بھی کمپٹیشن کر فزیکلی ریٹرن پاس ہو کر زیادہ سے زیادہ نمبر لے کر جمیں، ڈیفنس میں ہو، پولیس میں ہو، ایجوکیشن میں ہو، جس ڈپارٹمنٹ، گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ، تمام ڈپارٹمنٹ میں فیس کریں. یہ ایک بار ایگزام لکھ کر فیل ہو گئے تو یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی ایگزام ہو گیا، اب ہمیں فیل ہو گئے، اب دوسرا ہم نہ ملتا کی نہیں کی، وہ سمجھ کے نہیں بیٹھنا. 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں، ایگزام لکھتے رہنا، کمپٹیشن بک پڑھتے رہنا، اور جنرل نالج سیکھ کر کمپٹیشن لے کر رینک لے کر گورنمنٹ اپائنٹمنٹ ہوتے رہنا. اور ہمارے بچے اردو جو پڑھ رہے ہیں، اردو میں جو مادری زبان ہے، اس کے ساتھ ساتھ کنڑا زبان، کرناٹکا اسٹیٹ میں کنڑا کا لینگویج آفیشیل لینگویج ہے، فرسٹ لینگویج ہے. اس لیے ہمارے پورے بچے کنڑا بھی سیکھیں اور کمپٹیشن بک فیس کریں، اور گورنمنٹ اپائنٹمنٹ ہو کر قوم کی خدمت بھی کریں.